वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत सोलर इक़दामात पर इजलास। सरामदी ईंधन से महंगी बिजली की बजाय शमसी तवानाई पर इन्हिसार किया जाए। सोलर सिस्टम की फराहमी में बलोचिस्तान को खुसूसी तरजीह दी जाए। वज़ीर आज़म की गुज़श्ता पौने 4 साल में बिजली के मंसूबों में तातुल से मुतालिक इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट जल्द पेश करने की हिदायत। बिजली के बिलों में फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की मद में वसूल रकम की भी तफसीली रिपोर्ट तलब। कानून अपना काम कर रहा है, कानून के अंदर तमाम शवाहिद मौजूद हैं। जिसके खिलाफ, मुल्क के खिलाफ बगावत के, मुल्क इस तरह ये जो इंसाइटिंग वायलेंस के, चोरी के, अवाम का पैसा खाने के, जहाँ जहाँ शवाहिद हैं वो सब लोग कानून के कटहरे में आएंगे। इदारों के खिलाफ हर्जा सराई हरगिज़ बर्दाश्त नहीं होगी। इमरान खान के चीफ ऑफ स्टाफ और तर्जुमान ने उनका लिखा हुआ स्क्रिप्ट पढ़ा। पीटीआई ट्रोल्स ने इमरान खान के उकसाने पर शोहदा के खिलाफ मुहिम चलाई। मामले पर जेआईटी तमाम हकाइक सामने लाएगी। इमरान न्याजी ने नफरत के जो बीज बोए वही काट रहे हैं। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंग से अफवाज पाकिस्तान समेत मुल्की इदारों के खिलाफ बात करना आइन की खिलाफ वर्जी है। ईवान अपने जवानों और शोहदा के खानदानों के साथ खड़ा है। मुंतखब ऐवान कौमी इदारों के खिलाफ हर्जा सराई करने वालों का मुहासबा करेगा। स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ। पीटीआई हुकूमत की गलत पॉलिसियों की वजह से मुल्क आलमी सतह पर तन्हाई का शिकार हुआ। सोशल मीडिया पर हेलीकॉप्टर हादसे से मुतालिक मज़मूम मुहिम चलाई गई। नफरतों के बीज बोने वाले इमरान खान ने अवाम को सिविल नाफरमानी के लिए उकसाया। इत्तेहादी हुकूमत की बरवक्त कोशिशों से मुल्क की मईशत मुस्तहकम हो रही है। विफाकी वज़ीर खुर्रम दस्तगीर की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कौमी इदारों के खिलाफ हर्जा सराई। पीटीआई रहनुमा शहबाज गिल 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले। शहबाज गिल की गिरफ्तारी की सीसीटीवी फुटेज सामने आ गई। शहबाज गिल और ड्राइवर पर पुलिस तशद्दुद के इल्जामात झूठे निकले। गिरफ्तारी के वक्त किसी किस्म का तशद्दुद या जबरदस्ती नहीं की गई। हुकूमती पॉलिसियों के समरात। मईशत बहाली की जानिब गामजन। इंटरबैंक में डॉलर मजीद ₹2.13 सस्ता 221 रुपए 91 पैसे का हो गया। स्टॉक एक्सचेंज में भी तेजी। 100 इंडेक्स में 398 पॉइंट्स का इजाफा। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से इराकी बहरिया के कमांडर की मुलाकात। दो तरफा ताल्लुकात और दिफाई ताउन बढ़ाने पर तबादला ख्याल। मुलाकात में इलाकाई सलामती से मुतालिक उमूर पर भी गुफ्तगू। आर्मी चीफ का दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में इराकी कौम की कुर्बानियों का एतराफ। इराकी कमांडर की इलाकाई इस्तेहकाम में पाकिस्तान के किरदार की तारीफ। हेलीकॉप्टर हादसे में कीमती जानों के ज़िया पर इजहार ताज़ियत। कौम 75वां जश्न आज़ादी मनाने के लिए पुरअज़्म। हर सू कौमी परचमों की बहार। मुल्क की तरक्की और इस्तेहकाम के जज्बे से सरशार बच्चे, बूढ़े और जवान सब्ज़ हिलाली परचम सरबुलंद रखने के लिए पुरअज़्म। दस्तूर साज असम्बली के 75 साल मुकम्मल होने पर डायमंड जुबली तकरीबात। पार्लियामेंट हाउस और राहदारियों को बरकी कुमकुमों से सजा दिया गया। डायमंड जुबली का उन्वान मेरा पार्लिमान रहबरे तरक्की व कमाल रखा गया है। तर्जुमान माजी शान हाल के उन्वान से तस्वीरी नुमाइश। पार्लियामेंट अवामी उमंगों की तर्जुमान है। मुल्क की तरक्की के लिए सियासत से बालातर होकर काम करना है। स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ। भारतीय हुकूमत की आज़ादी से मुतालिक वाक़यात पर सियासत। 14 अगस्त को तकसीम की हौलनाक याद का दिन मनाने की शरारत। पाकिस्तान की तरफ से भारतीय इक़दाम की शदीद मजम्मत। उन तमाम लोगों की यादों का मुखलिसाना एहतराम किया जाए जिन्होंने सबके बेहतर मुस्तकबिल के लिए कुर्बानियां दी। तर्जुमान दफ्तर खारजा।
मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज की रियासती दहशतगर्दी, बडगाम में मजीद 3 नौजवान शहीद। कश्मीरी अवाम अपने शोहदा की कुर्बानियों को रायगा नहीं जाने देंगे। हुर्रियत क़यादत का शेख अब्दुल अजीज को उनके यौम शहादत पर शानदार खिराज अकीदत। निहत्ते फ़लस्तीनियों पर इस्राएली मज़ालिम थम ना सके। फायरबंदी मुआहिदे के बावजूद से होनी फोर्सेस की नाबलूस में कार्रवाई। 2 बच्चों समेत 4 फ़लस्तीनी शहीद, 70 जख्मी। पाकिस्तान टेलीविजन की साबिक डायरेक्टर न्यूज़ रफ़त नज़ीर इंतकाल कर गईं। उन्हें आज सुबह सांस में तकलीफ के बाइस हस्पताल मुंतकिल किया गया, ताहम वो जांबर न हो सकीं। नमाज जनाजा कल दिन 12:30 बजे H11 कब्रिस्तान इस्लामाबाद में अदा की जाएगी। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब, PTV इंतज़ामिया और शोबा न्यूज़ लवाहिकीन के गम में बराबर के शरीक हैं। मॉनसून का नया स्पेल। कराची समेत सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में तेज हवाओं के साथ बारिश। ज़ेरी सिंध और जनूबी बलोचिस्तान में चंद मकामात पर मूसलाधार बारिश की पेशगोई। अर्बन फ्लडिंग का खदशा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के इस्लामाबाद स्टूडियो से खबरनामे के साथ मैं हूं रिजवान रौनक और मैं हूं नाजिया खान। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने गुज़श्ता पौने 4 साल में बिजली के मंसूबों में तात्तुल से मुतालिक इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट जल्द पेश करने की हिदायत की है। इस्लामाबाद में इजलास की सदारत करते हुए उन्होंने कहा कि बिजली के बिलों में फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की मद में वसूल की गई रकम के बारे में तफसीली रिपोर्ट भी पेश की जाए। वज़ीर आज़म ने कहा कि मुल्क में दरामदी ईंधन से महंगी बिजली की बजाय अवाम को सोलर का मुतबादिल दिया जाएगा। सारिफीन को सोलर सिस्टम की फराहमी के दौरान बलोचिस्तान को खुसूसी तरजीह दी जाए। उन्होंने कहा कि शमसी तवानाई से महंगे दरामदी ईंधन का बिल कम होने के साथ साथ कम लागत और माहौल दोस्त बिजली पैदा होगी। मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि 2 साल पहले नाअहल न्याजी हुकूमत की मुतबादिल तवानाई पॉलिसी नाकाम हुई और उसके बाद इस शोबे में सरमायाकारी भी नहीं आई। इस मौके पर ब्रीफिंग में बताया गया कि हुकूमत आइंदा चंद माह में शमसी तवानाई के 14,000 मनसूबों का इजरा करेगी। इनमें से 9,000 मेगावाट के मनसूबे तरजीही बुनियादों पर मुकम्मल किए जाएंगे। वज़ीर आज़म को बताया गया कि इन मनसूबों के लिए सोलर सिस्टम की रियायती निर्खों पर फराहमी के साथ साथ इन पर टैक्स की मद में भी मुराद दी जाएंगी। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने हिदायत की कि इन मनसूबों की तरजीही बुनियादों पर तकमील के लिए जामे मनसूबाबंदी जल्द की जाए। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने इटली की तरफ से GSP+ स्टेटस के लिए पाकिस्तान की हिमायत को सराहते हुए दोनों मुल्कों के दरमियान तिजारत और सरमायाकारी बढ़ाने पर जोर दिया है। इस्लामाबाद में इटली के सफीर की सरबराही में वक्त से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि काबिल तजदीद तवानाई के शोबे में ताउन को वुसअत देना चाहते हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि इटली पाकिस्तान का करीबी दोस्त और काबिल एतमाद शराकतदार है और अहम इलाकाई और आलमी उमूर पर दोनों ममालिक के मौक़िफ़ में यकसानियत है। इलाकाई सूरत हाल का जिक्र करते हुए मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि अफगानिस्तान में दरपेश चैलेंजेस से निपटने के लिए बैनुल अक़वामी बरादरी को मिलकर काम करना होगा। अतालवी सफ़ीर ने इस मौके पर पाकिस्तान और इटली के दरमियान ताल्लुकात के मज़ीद फ़रोग़ के अज़्म का इयादा किया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से अवामी नेशनल पार्टी खैबर पख्तूनख्वा के सदर एमल वली खान ने इस्लामाबाद में मुलाकात की। मुलाकात में मुल्क की मजमूई सियासी सूरत हाल का जायजा लिया गया। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब कहती हैं कि इदारों के खिलाफ उकसाने पर कोई रियायत नहीं होगी और मुलव्वस अफराद के खिलाफ कानून अपना रास्ता अपनाएगा। इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि इमरान खान के चीफ ऑफ स्टाफ और तर्जुमान ने उनका लिखा हुआ स्क्रिप्ट पढ़ा। PTI ट्रोलर्स की शोहदा के खिलाफ मुहिम पर कायम GIT तमाम हकाइक सामने लाएगी। रिपोर्ट कर रहे हैं समीउल्लाह। वफाकी वजीर इत्तलाआत मरियम औरंगजेब ने कहा कि आज एक शख्स घबराहट के आलम में टीवी स्क्रीन पर नमूदार हुआ। वजीर इत्तलाआत ने कहा कि सोशल मीडिया पर PTI के वर्कर्स ने ट्रोलिंग की। इमरान खान की सियासत नफरत और इंतशार पर मुश्तमिल है। सबसे बड़ी बात आप आज इसलिए घबराए हुए थे कि आपने अपनी पार्टी के सोशल मीडिया के ट्रोल्स के जरिए शोहदा, जिन पे हमारी जान भी कुर्बान, जो इस वतन के लिए अपनी जाने नोश फरमाते हैं, शहीद होते हैं, आपके हुक्म के ऊपर, आपके उकसाने के ऊपर
آپ نے ان کو انسائٹ کیا اور انہوں نے شہداء کے خلاف پوری مہم چلائی. جو کچھ جو نفرت کے بیج آپ بو رہے ہیں ہر روز اس کو آپ کاٹ رہے ہیں. آپ کی پوری سیاست نفرت، فتنہ، انتشار، غنڈہ گردی اور فساد کے اوپر مبنی ہے. مریم اورنگزیب نے کہا کہ عمران خان کی پارٹی فورن ایڈٹ ڈکلیئر ہو چکی ہے. عمران خان ممنوعہ فنڈنگ کیس میں رنگے ہاتھوں پکڑا گیا ہے. آپ کی پارٹی کو امپورٹڈ فنڈنگ جو آپ نے لی، وہ فورن فنڈنگ جو آپ نے لے کر اپنی پارٹی کو فورن ایڈڈ پارٹی ڈکلیئر کرایا. ایک شخص نے جماعت بھی خراب کی، ملک بھی خراب کرنے کی کوشش کی اور اداروں کی ساکھ کو خراب کرنے کی کوشش کی، اور اسی منصوبے پر آپ کام کر رہے ہیں. کیونکہ جب فورن فنڈنگ لی جاتی ہے بیری شنپ سے، اندر دوسانجھ سے، رومیٹا شیٹی سے، تو پھر کمٹمنٹس بھی تو پوری کی جاتی ہیں نا. تحریک انصاف کو اگر کسی نے بھی نقصان پہنچایا اس کا نام عمران خان ہے. سازش فورن فنڈنگ منگا کر اس ملک کے خلاف عمران خان نے کی ہے جو پکڑی گئی ہے. وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات مریم اورنگزیب نے کہا کہ عمران خان کو جھوٹ بولنے کے سوا کچھ نہیں آتا. عمران خان نوجوانوں کو گمراہ کر رہا ہے. اداروں کے خلاف اکسانے والوں کو کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا. سمیولہ، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد. دوسری جانب وزیر توانائی خرم دستگیر کہتے ہیں کہ نفرتوں کے بیج بونے والے عمران خان نے عوام کو سول نافرمانی پر اکسایا. آزادی اظہار اور اداروں پر الزامات لگانے میں فرق ہے. تمام اداروں کی حرمت کو قائم رکھنا ہوگا. انہوں نے یہ بات اسلام آباد میں نیوز کانفرنس میں کہی. تفصیل بتا رہے ہیں یاسر حسین. اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وفاقی وزیر توانائی انجینئر خرم دستگیر نے کہا کہ عمران خان نے ملک میں فسطائیت کا آغاز کیا اور نفرتوں کے بیج بوئے. وفاقی وزیر نے کہا کہ عمران خان نے محب وطن پاکستانیوں پر غداری کے الزامات لگائے. جو بات سول نافرمانی سے شروع ہوئی تھی، جو عمران خان نے شروع کی تھی، بجلی کے بل کو آگ لگائی گئی. جو اگلی گفتگو آئی سٹیج سے وہ تھی غدار کی، میر جعفر اور میر صادق کی، امریکی ایجنڈا کی، اندرونی سازش کی، ملک دشمنی کی، پاکستان فروشی کی، یزید تک کا لفظ استعمال کیا گیا. اور یہ جو سارے بیانات ہیں یہ صرف عمران خان نہیں، ان کی پارٹی کے درجنوں سرکردہ رہنماؤں نے کئی درجنوں سینکڑوں دفعہ انہوں نے دہرایا ہے. وفاقی وزیر توانائی نے کہا کہ عمران خان نے ملکی معیشت کو تباہ کیا اور دوست ملکوں سے تعلقات خراب کیے. انہوں نے کہا کہ ملک کو عمرانی فتنے سے بچانا سب سے اہم ہے. جس قسم کا زہر عمرانی فاشزم نے پھیلایا ہے سوشل میڈیا کے ذریعے، خود ان کے لیڈران کی تقریروں میں، حالیہ آپ نے ٹیلی ویژن پر باقاعدہ بغاوت کی دعوت دیتے ہوئے لوگوں کو سنا ہے، یہ قابل قبول نہیں ہے. جو حد تک عزت، حد تک آئین کی مرتکب ہے تو اس پر حکومت نے سخت ایکشن کا آغاز کیا ہے. خرم دستگیر نے کہا کہ جمہوریت کے فروغ کے لیے سب کو مل کر کام کرنا ہوگا. اتحادی حکومت کے اقدامات سے معیشت بہتری کی جانب گامزن ہے. آئندہ دنوں میں مہنگائی میں خاطر خواہ کمی آئے گی. یاسر حسین، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد. اسپیکر راجہ پرویز اشرف کہتے ہیں کہ افواج پاکستان سمیت قومی اداروں کے خلاف ہرزہ سرائی کرنے والوں کا محاسبہ منتخب ایوان کرے گا. افواج پاکستان سمیت ملکی اداروں کے خلاف بات کرنا آئین کی خلاف ورزی ہے. ایوان اپنے جوانوں اور شہداء کے خاندانوں کے ساتھ کھڑا ہے. قومی اسمبلی اجلاس میں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ اتھارٹی ترمیمی بل سمیت 4 بلوں کی منظوری دی گئی. اجلاس کی تفصیل بتا رہے ہیں رانا شہزاد السلام. قومی اسمبلی کا اجلاس اسپیکر راجہ پرویز اشرف کی صدارت میں ہوا. اجلاس کے دوران اظہار خیال کرتے ہوئے اسپیکر راجہ پرویز اشرف نے کہا کہ افواج پاکستان کے بارے میں جو منفی زبان استعمال کی گئی وہ قابل مذمت ہے. انہوں نے کہا کہ ملکی اداروں کے خلاف پراپیگنڈا کرنا ملک دشمنی کے زمرے میں آتا ہے. ہماری افواج پاکستان کی تصحیح کرنا، ان کو کمزور کرنا، ان پر بلیم لگانا، ان پر تہمت لگانا، وہ کل جو ہے وہ وطن کی حفاظت کرتے ہوئے وہ جب شہادت کا درجہ پاتے ہیں تو اس پر بھی نکتہ چینی کرنا. وہ کون لوگ ہیں جو اس چیز کو بھی نشانہ بناتے ہیں سوشل میڈیا پر اور دوسرے پر؟ کون وہ لوگ ہیں، کون وہ ملک دشمن ہیں؟ ہمیں پہچاننے چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس ایوان کو، ہماری پارلیمان کو ان کا محاسبہ کرنا چاہیے.
وزیر دفاع خواجہ محمد آصف نے کہا کہ خیبر پختونخوا میں امن و امان کی صورتحال خراب ہو رہی ہے. انہوں نے کہا کہ سابق حکومت نے کالعدم طالبان کو صوبے میں خوش آمدید کہا تھا. آج خیبر پختونخوا بھر میں کالعدم طالبان کے خلاف احتجاج ہو رہا ہے. خواجہ محمد آصف نے کہا کہ غلام خان بارڈر پر رسائی والی سڑک پر احتجاج ختم کرانے کے لیے کمیٹی تشکیل دے دی ہے. وقفہ سوالات میں ہوا بازی کے وفاقی وزیر خواجہ سعد رفیق نے کہا کہ پی آئی اے کی برطانیہ اور یورپ میں پروازوں پر پابندی سابق وفاقی وزیر ہوا بازی کے غیر محتاط بیان سے عائد ہوئیں. انہوں نے کہا کہ حکومت کی اولین ترجیح امریکہ اور برطانیہ کے روٹس پر پی آئی اے کی پروازوں کو دوبارہ بحال کرانا ہے اور اس حوالے سے مثبت پیش رفت ہو رہی ہے. خواجہ سعد رفیق نے کہا کہ روز ویلٹ ہوٹل کی فروخت کے بجائے اسے دوبارہ آپریشنل کرنے کا منصوبہ زیر غور ہے. موسمیاتی تبدیلی کی وفاقی وزیر شہری رحمان نے ایوان کو بتایا کہ خیبر پختونخوا میں بلین ٹری سونامی کے حوالے سے 14 انکوائریز نیب کے پاس زیر التواء ہیں. انہوں نے کہا کہ 14 اگست سے مون شجرکاری مہم کا باقاعدہ آغاز کیا جا رہا ہے. پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین نور عالم خان نے کہا کہ ہمارے لیے تمام ادارے قابل احترام ہیں. پاکستان کے عوام نے ہمیں آئین کے تحفظ کا اختیار دیا ہے. انہوں نے کہا کہ قائمہ کمیٹیوں کی کارروائی کو کہیں چیلنج نہیں کیا جا سکتا. نور عالم خان نے کہا کہ فوج کے خلاف ہرزہ سرائی پر مذکورہ نجی چینل کا لائسنس منسوخ کیا جائے. ایوان میں این اے 196 جیکب آباد سے منتخب رکن قومی اسمبلی محمد میاں سومرو کو مسلسل 40 روز تک بغیر اجازت غیر حاضر رہنے پر ان کی نشست خالی قرار دینے کی تحریک بھی کثرت رائے سے منظور کر لی گئی. رانا شہزاد اسلام، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد. ناظرین، اسلام آباد کی مقامی عدالت نے قومی اداروں کے خلاف ہرزہ سرائی کے مقدمے میں پی ٹی آئی رہنما شہباز گل کو 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا. تفصیل بتا رہے ہیں فہد جاوید. گرفتار ملزم شہباز گل کو سخت سیکیورٹی میں اسلام آباد کچہری میں سول جج عمر شبیر کی عدالت میں پیش کیا گیا. پولیس کی طرف سے جسمانی ریمانڈ حاصل کرنے سے متعلق موقف اختیار کیا گیا کہ ملزم سے نہ صرف وہ موبائل فون برآمد کرنا ہے بلکہ وہ پرچہ بھی برآمد کرنا ہے جس کو پروگرام میں پڑھا گیا، اور اس کے علاوہ اس معاملے کی مزید تحقیقات بھی کرنی ہے، جس کے لیے ملزم کے 14 روزہ جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی گئی. تاہم عدالت نے ملزم شہباز گل کو 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا. تحریک انصاف کے رہنما شہباز گل کو نجی ٹی وی چینل ARY پر قومی اداروں، افواج پاکستان کے خلاف بیان بازی اور بغاوت پر اکسانے کے بیانات پر سٹی مجسٹریٹ کی مدعیت میں تھانہ کوسار کی پولیس نے مقدمہ درج کر کے شہباز گل کو اسلام آباد سے گرفتار کیا تھا. ملزم شہباز گل کے خلاف FIR میں بغاوت، عوام کو قومی اداروں کے خلاف اکسانے، قومی اداروں کے سربراہوں کے خلاف نازیبا زبان استعمال کرنے اور ملکی سالمیت کے خلاف بیان دینے جیسی سنگین دفعات مقدمے میں شامل کی گئی ہیں. ملزم شہباز گل کی گرفتاری کے بعد تحریک انصاف کی رہنماؤں کی طرف سے بے بنیاد اور جھوٹ پر مبنی بیانات دیے گئے کہ ملزم کی گرفتاری کے وقت اس پر پولیس کی طرف سے تشدد کیا گیا. ملزم شہباز گل کی گرفتاری کی CCTV فوٹیج سامنے آ گئی ہے، جس سے ملزم شہباز گل اور ڈرائیور پر پولیس تشدد کے الزامات جھوٹے نکلے. فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ گرفتاری کے وقت شہباز گل پر کسی قسم کا کوئی تشدد یا زبردستی نہیں کی گئی اور نہ ہی ان کے ڈرائیور کو پولیس کی طرف سے ہاتھ لگایا گیا. تحریک انصاف کے رہنماؤں کی طرف سے ملزم شہباز گل کی گرفتاری کے دوران اغوا اور تشدد جیسے جھوٹ کا پول مکمل طور پر کھل گیا ہے. فہد جاوید، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد. قانون کی سخت عملداری قائم ہونے اور حقائق سامنے آنے پر گمراہ نوجوانوں کے ہوش ٹھکانے آنے لگے. فوج مخالف بیان دینے والے PTI کارکن محمد شبیر کو غلطی کا احساس ہو گیا، حقائق بتا دیے. محمد شبیر کا یہ کہنا ہے کہ وہ 10 سال سے PTI کا کارکن ہے. میرا نام محمد شبیر ہے، میں بھگوان پورے کا رہائشی ہوں. میں پچھلے 10 سال سے PTI سے بستا ہوں اور عمران خان کو پسند کرتا ہوں. مجھے میاں محمود رشید اور میاں حامد وغیرہ نے شالیمار ٹاؤن کے ایڈیشنل جنرل سیکرٹری کا وعدہ کیا ہوا ہے. پچھلے دنوں میں سپریم کورٹ رجسٹری پر اپنے PTI کے دوستوں کے ساتھ گیا، اپنے اسرار پر ایک نظم بول دی جس کی وجہ سے میں بہت شرمندہ ہوں. اگر اس نظم کی وجہ سے کسی کا دل دکھا ہے تو مجھے خدا کے لیے معاف کر دے. میں اندر سے ایسی مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز کہتی ہیں کہ جھوٹ، بہتان اور لوگوں کی عزتیں اچھالنا ہمیشہ نہیں چل سکتا. ARY کو آج جن حالات کا سامنا ہے وہ ان کے اپنے اعمال کی وجہ سے ہے. اپنے ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ صحافت کی آڑ میں مال بنانا اور خبروں کے نام پر ملک میں انتشار، فتنہ پھیلانا غنڈہ گردی تو ہو سکتی ہے، صحافت نہیں. اسی لیے آج کوئی جید صحافی ان کا ساتھ دینے سے قاصر ہے.
जी नाज़रीन, मईशत बहाली की जानिब गामजन, रुपए की मुस्तहकम पोजीशन बरकरार। इंटर बैंक में डॉलर 2 रुपए 13 पैसे की कमी के बाद 221 रुपए 91 पैसे पर आ गया। स्टॉक मार्केट में भी 398 पॉइंट्स का इजाफा हुआ है। तफसील बता रहे हैं जीशान अहमद खान। हुकूमत की मस्बत मौशी पॉलिसी के असरात अब सामने आ रहे हैं और रुपए पर प्रेशर कम होने के बाइस रुपए की कदर मुस्तहकम होने का सिलसिला जारी है। माशी माहिरीन का कहना है कि IMF की जानिब से किस्त की फराहमी की यकीन दहानी और स्टेट बैंक की मौसर पॉलिसी के बाइस उम्मीद है कि आइंदा दिनों में रुपया मजीद तगड़ा होगा। आने वाले दिनों में लग रहा है कि और भी करेंसी आपकी अप्रिशिएट होगी और डॉलर वीक होगा। जो स्पेकुलेटर थे मेरे ख्याल में उन्होंने काफ़ी मार खा लिए, तो अब वो मुझे लगता नहीं है कि वापस इस तरफ आएंगे। और बैंक्स को भी गवर्नमेंट ने कहा है कि जो जिन बैंक्स ने प्रॉब्लम्स किए थे उनके खिलाफ भी एक्शन लिया जाएगा। तो ये अच्छी चीज़ है, गवर्नमेंट कर रही है और करते रहना चाहिए। स्टेट बैंक भी इसमें काफ़ी विजिलेंट रहा है। जब आपका रुपी स्ट्रांग हो रहा होता है, अनसर्टेनिटी खत्म हो जाती है, सब चीज़ें पॉजिटिव होगी। आपके ऑयल की प्राइसेस भी नीचे जा रही हैं, तो काफ़ी चीज़ें बेहतर हो रही है और आपका करंट अकाउंट डेफिसिट भी जो है ना वो कम हो जाएगा। इंटर बैंक में 2 रुपए 13 पैसे की कमी के बाद डॉलर 221 रुपए 91 पैसे पर आ गया। डॉलर की कदर में कमी के बाइस कर्जों की अदायगियों के तवाजुन में भी बेहतरी आई है। ओपन मार्केट में डॉलर की कीमत खरीद 216 रुपए जबकि कीमत फरोख्त 222 रुपए रही। मुल्की और गैर मुल्की सरमायाकारों के एतमाद में इजाफे के बाइस आज कारोबारी दिन के आगाज से ही स्टॉक मार्केट में तेजी का रुझान रहा। 100 इंडेक्स 398 पॉइंट्स के इजाफे के बाद 42,494 पर बंद हुआ। बाजार हिस्स में 37 करोड़ 31 लाख 84 हजार से ज्यादा शेयर्स का कारोबार हुआ, जिनकी मालियत 13 अरब 23 करोड़ 16 लाख रुपए से ज्यादा थी। स्टॉक मार्केट में 202 कंपनियों के शेयर की कीमतों में इजाफा, 137 कंपनियों के शेयर की कीमतों में कमी, जबकि 23 कंपनियों के शेयर की कीमतों में कोई तब्दीली नहीं हुई। ज़ीशान अहमद खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने तालीम के रस्मी और फासलाती सिस्टम में सरमायाकारी की जरूरत पर जोर देते हुए कहा है कि इस इकदाम से स्कूल से बाहर बच्चों की तालीम देने में मदद मिलेगी। इस्लामाबाद में अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी से मुताल्लिक इजलास की सदारत करते हुए सदर मुमलिकत ने कहा कि सरकारी और निजी शोबे की मुशावरत के बाद फासलाती और हाइब्रिड तरीकों को प्राइमरी और मिडिल स्कूल की सतह तक बढ़ाया जा सकता है। मसाजिद को फजर से ज़ोहर तक मुफ्त तालीम की फराहमी के लिए स्कूल के तौर पर इस्तेमाल किया जा सकता है। उन्होंने कहा कि तलबा को मार्केट की ज़रूरतों के मुताबिक तालीम और हुनर की फराहमी के लिए कोशिशें की जानी चाहिए। डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा कि अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी अपनी खिदमात को उजागर करने के लिए मार्केटिंग और ताल्लुकात आमा का शोबा कायम करे, जबकि वफाकी वजारत तालीम तमाम स्टेक होल्डर्स को एक प्लेटफॉर्म पर लाने में कायदाना किरदार अदा करे। सदर मुमलिकत ने कहा कि पाकिस्तान अफगान शहरियों को फासलाती और वर्चुअल तालीम की सहूलियात फराहम करने के लिए तैयार है। अफगान तलबा टेलीविजन नेटवर्क के जरिए अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के तालीमी मवाद को इस्तेमाल कर सकते हैं। इराकी बहरिया के सरबराह लेफ्टिनेंट जनरल अहमद जासिम अब्दुल्ला ने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से मुलाकात की। ये मुलाकात रावलपिंडी में हुई। ISPR के मुताबिक मुलाकात में दो तरफा ताल्लुकात, दिफाई तावन और इलाकाई सलामती से मुतालिक उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि पाकिस्तान ब्रदर मुल्क इराक से अपने ताल्लुकात को कदर की निगाह से देखता है। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में इराकी कौम की कुर्बानियों को हम सराहते हैं। उन्होंने कहा कि दहशतगर्दी आलमी खतरा है जो खित्ते के इस्तेहकाम को मुतासर कर सकता है। इससे नबर्द आजमा होने के लिए मरबूत रद्द-ए-अमल की जरूरत है। इराकी बहरिया के सरबराह ने अफवाज पाकिस्तान की पेशा वाराना सलाहियतों को सराहा। उन्होंने लसपेला हेलीकॉप्टर सानहे पर भी अफसोस का इजहार किया। उन्होंने खित्ते के इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के किरदार को सराहते हुए अस्करी ताउन को मजीद मजबूत बनाने के अज़्म का इयादा किया। कमांडर इराकी बहरिया लेफ्टिनेंट जनरल अहमद जासिम मारिज अब्दुल्ला ने सरबराह पाक बहरिया एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर से मुलाकात की। सरबराह पाक फजाइया से इस मुलाकात में पेशा वराना और बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। कमांडर इराकी बहरिया लेफ्टिनेंट जनरल अहमद जासिम मारिज अब्दुल्ला ने सरबराह पाक बहरिया एडमिरल मोहम्मद अमजद खान न्याजी से भी मुलाकात की। मुलाकात के दौरान बाहमी दिलचस्पी के उमूर और दो तरफा बहरी ताउन पर तबादला ख्याल किया गया। कमांडर इराकी बहरिया ने खित्ते में मैरीटाइम सिक्योरिटी के हवाले से पाक बहरिया की काविशों को सराहा। नाज़रीन, मुल्क भर में जश्न आज़ादी शायान शान तरीके से मनाने के लिए तैयारियां जारी हैं।
कोयटा में तैयारियों के हवाले से आइए आपको दिखाते हैं सरफराज शेख की ये रिपोर्ट। सूबाई दारुल हुकूमत कोयटा समेत बलोचिस्तान भर में जश्न आज़ादी की डायमंड जुबली मनाने की तैयारियां उरूज पर हैं। गली मोहल्ले, शॉपिंग मॉल्स में लगाए गए स्टॉल्स पर रंग बिरंगी झंडियां, लहराते सब्ज़ हिलाली परचम, शर्ट्स और सीने पर चमकते खूबसूरत बैजेस लगाए लोग अपने चेहरों पर एहसास तफाखुर के साथ आज़ादी का जश्न मनाने के लिए पुरजोश हैं। मेरी तरफ से आप सबको जश्न आज़ादी मुबारक हो। 14 अगस्त के लिए हम स्कूल में बहुत से तैयारी कर रहे हैं और कल हमारे स्कूल में फंक्शन है 14 अगस्त के लिए और इससे बहुत एक्साइटेड हूँ मैं। अगस्त की शर्ट्स भी ली और बैचेस भी लिए और एक फ्लैग लिया जो मैं अपनी गाड़ी पर लगाऊंगा। जी यहाँ पे बहुत ही बच्चे आ रहे हैं 14 अगस्त के लिए, बहुत ही ज़्यादा तैयारी हो रही है यहाँ पे। जश्न आज़ादी के मौके पर सूबे भर में रंगारंग तकरीबात मुनक्किद की जाएंगी। आज़ादी का एहसास ये तकाजा करता है कि अपने असलाफ की कुर्बानियों को हमेशा याद रखा जाए। सरफराज शेख, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कोयटा। नाज़रीन, दस्तूर साज असम्बली की 3 रोज़ा डायमंड जुबली तकरीबात का बाकायदा आगाज हो गया है। तफसील बता रहे हैं मलिक उमर। पाकिस्तान की पहली दस्तूर साज असम्बली के 75 साल मुकम्मल होने पर पार्लियामेंट हाउस में डायमंड जुबली तकरीबात मनाई जा रही हैं। इन तकरीबात का मौजू मेरा पार्लिमान रहबर तरक्कियों कमाल है। इफ्तिताही तकरीब के मौके पर प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ ने कहा कि पहली बार पार्लियामान में यौम आज़ादी और पाकिस्तान की पहली दस्तूर साज असम्बली के 75 साल मुकम्मल होने पर इस किस्म की तकरीबात का इनेकाद किया गया है। 6 रोज़ा तकरीबात में पार्लियामेंट की तारीख पेश की जाएगी। इन तकरीबात में अक़लियतों, नौजवानों और ख़वातीन के लिए भी खुसूसी इजलास होंगे। तकरीबात की सारा थीम जो है वो पाकिस्तान के कौमी तराने पाक सरजमीन शादबाद से लिया गया। आप देखेंगे कि हर इवेंट जो हो रहा है उसका जो थीम है वो तराने का कोई हिस्सा होगा। पाकिस्तान की जो अक़लियतें हैं उनका इजलास करेंगे। पाकिस्तान से बच्चों को जो हमारा मुस्तकबिल है उनको बुलाएंगे। ख्वातीन का भी इसी तरह जो है इजलास होगा। स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ ने कहा कि मुल्क की तरक्की के लिए हमें सियासत से बालातर होकर काम करना है। पार्लियामेंट किसी खास तबके की नहीं होती बल्कि यह अवामी उमंगों की तर्जुमान है। ये पार्लियामान जो है ये वो मुकद्दस इदारा है जो आपकी उमंगों का, आपके एहसासात का, आपके जज्बात का तर्जमान है और ये वो मरकज़ है जिससे पाकिस्तानियत झलकती है। ये वो मरकज़ है जिससे इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान अपनी हर वो मंजिल हासिल करेगा जिसका ख्वाब देखा गया है। इससे कबल स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ ने तस्वीरी नुमाइश देखी। तस्वीरी नुमाइश में पाकिस्तान के अब तक के तमाम वज़रा, सुदूर, कायदे ऐवान और कायदीन हिज़्ब इख्तिलाफ की तस्वीर मौजूद थीं। मलिक उमर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। पार्लियामेंट हाउस में डायमंड जुबली तकरीबात के सिलसिले में तारीखी फनपारों और मालूमाती तस्वीरी नुमाइश शुरू हो गई है। मरियम मलिक रिपोर्ट कर रही हैं। कहीं जुल्फ़िकार अली भुट्टो का तर्ज़ ख़िताबत तो कहीं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के कौमी असम्बली में तारीख़ी खिताब के मनाज़र। पाकिस्तानी पार्लिमानी तारीख़ को आंखों से देखना हो तो पार्लियामेंट हाउस में जारी डायमंड जुबली की तकरीबात देखें। योम आज़ादी की तकरीबात के लिए पार्लियामान की राहदारियों को कौमी परचम की मुनासबत से हरे रंग के कुमकुमों से सजाया गया है। तकरीबात का बाज़ाब्ता आगाज तस्वीरी नुमाइश से हुआ। तस्वीरों में आइनी बालादस्ती और अवाम की हुक्मरानी के लिए तय किए गए अहम संग मील दिखाए गए हैं। इस्लामी खताती और सूफी रंग उजागर करती पेंटिंग्स भी नुमाइश का हिस्सा हैं। मेरा पैगाम है मोहब्बत जहाँ तक पहुँचे और ये आपने पहुँचाना है हर जगह पर कि पाकिस्तानियों सब कुछ छोड़ छाड़ कर, सब कुछ भूल कर एक हो जाओ, मोहब्बत के साथ एक हो जाओ, अपनी पार्लियामान की इज़्ज़त करो, पार्लियामान के साथ जुड़ जाओ और पाकिस्तान को वो अहदाफ जो हैं वो हासिल करा दो जिसके लिए किसी ने ख्वाब देखा था। डायमंड जुबली तकरीबात में पहले वज़ीर आज़म लियाकत अली खान से लेकर मुख्तलिफ वज़राए आज़म की तकरीरों के अलावा गैर मुल्की सरबराहान मुमलिकत के पार्लियामेंट से खिताब को भी SMDs पर दिखाया जाएगा। खुशकिस्मत हैं जो ये आज़ादी मना रहे हैं, लेकिन इससे ज़्यादा और खुशकिस्मती हम सब की तब होगी जब हम मिलकर पाकिस्तान के लिए इकट्ठे होकर काम करेंगे। यंगस्टर्स को भी बहुत अच्छा इंट्रोडक्शन होगा हिस्ट्री का, बिकॉज एज अ यंगस्टर आई डिडंट नो अ लॉट अबाउट द हिस्टोरिकल बुक्स, नाइदर डिड आई नो अबाउट द फोटोग्राफी जो यहाँ हो रही है नुमाइश। हिस्टोरिक चीज़ें पढ़ने से कभी भी उतना नॉलेज बच्चों को नहीं है, बच्चों को या यूथ को नहीं आ सकता जितना एक फ़ोटो एग्जीबिशन में डिस्कस करके चीज़ों को देखने से एक आपके दिमाग में एक विजुअल इमेज सेव हो जाता है हमेशा। पार्लियामान जो लोगों की वेल की एम्बॉडीमेंट है, यहाँ से आर्टिस्ट्स
और सारे पाकिस्तान के लिए एक पैगाम जाए, हालात चाहे जैसे भी हो, खूबसूरती हर जगह की कायम होती है। किताबों की नुमाइश और अक़लियतों के आलमी दिन की मुनासबत से अक़लियती कन्वेंशन भी तकरीबात का हिस्सा हैं। आइन साजी से अवामी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ और जमहूरियत की सरबुलंदी तक पाकिस्तान की मुख़्तसर तारीख़ में पार्लियामेंट का किरदार मिसाली रहा है। यौम आज़ादी पर मेरा पार्लिमान रहबरे तरक्की व कमाल के उन्वान से डायमंड जुबली तकरीबात इसी किरदार को उजागर करने के लिए मनाई जा रही हैं। मरियम मलिक, PTV न्यूज़, इस्लामाबाद। नाज़रीन, इंफॉर्मेशन सर्विस अकेडमी और डायरेक्टरेट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया एंड पब्लिकेशंस के ज़ेर एहतमाम इस्लामाबाद में डायमंड जुबली अदबी किताब मेले का इनेकाद किया गया। रिपोर्ट कर रहे हैं राना इफ्तिखार अहमद। इस्लामाबाद में अदबी किताब मेले में तहरीक आज़ादी की जिद्दोजहद समेत दूसरे मौज़ूआत पर 2000 से ज़ायद किताबें रखी गईं। किताब मेले के इनकाद का मकसद नौजवान नस्ल को तहरीक पाकिस्तान की तारीख से आगाही फराहम करना था। इस मौके पर सेक्रेटरी इत्तलात व नशरियात शहीरा शाहिद ने कहा कि हम कुतुब बीनी से दूर जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि अदबी मेले के इनकाद का मकसद लोगों को कुतुब बीनी की जानिब वापस लाना है। किताब बीनी बेहतरीन तरीका है अपने पास्ट के साथ कनेक्टेड रहने का। एक हमारी बहुत बड़ी काविश, हमने अपना नेशनल एंथम री रिकॉर्ड किया है। प्राइम मिनिस्टर साहब 14 तारीख को अनवेल करेंगे। इंफॉर्मेशन सर्विसेज अकेडमी के DG सईद जावेद ने कहा कि कुतुब बीनी तरबियत का अहम जरिया रही है। गुज़श्ता कई बरसों से ये नौजवान नस्ल का रुझान जो है वो कुतुब बीनी से ख़त्म होता जा रहा है, किताब दोस्ती से ख़त्म होता जा रहा है, और वो इंटरनेट पर इंफॉर्मेशन को ही अपना ओढ़ना बिछोना बनाए हुए हैं। असल जो नॉलेज है वो किताब से मुंसलिक है। ऐसे इवेंट्स तो मुझे लगता है वैसे भी काफ़ी ज़रूरी हैं हमारे स्प्रेड ऑफ नॉलेज के लिए, हमारे ताकि हमारे कल्चर के हमें बारे में ज़्यादा पता चल सके। अगली नस्लों तक तारीख किताबों के ज़रिए पहुँचती है। जब एक स्टूडेंट यहाँ आ रहा है और आकर डिफरेंट जॉनर्स की बुक देख रहा है तो ऑटोमेटिकली कोई ना कोई किताब खरीदेगा, किताब को पढ़ेगा तो उसका ऑटोमेटिकली एक इंटरेस्ट डेवलप होगा। यूथ में ये इस जज्बे को फिर से उजागर करना है कि आप किताब के साथ दोस्ती कर लें। इससे पहले सेक्रेटरी इत्तलात व नशरियात शहीरा शाहिद ने 75वें यौम आज़ादी की तकरीबात के सिलसिले में अदबी किताब मेले का इफ्तिताह किया। PTV के MD सैयद मुबशर तकीर शाह भी साथ थे। राना इफ्तिखार अहमद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। नाज़रीन, पाक सरजमीन मुतनव्वे सकाफ़तों के साथ साथ दिलकश पहाड़ों, दरियाओं, मैदानों, सहराओं, समंदर और फितरत के मुनफरिद रंगों से सजी धरती भी है। सादिक बलोच की रिपोर्ट देखिए। पाकिस्तान मुतनव्वे सकाफती रंगों की सरजमीन ही नहीं, खूबसूरत तहजीबी विरसे का अमीन भी है। काशगर से कराची और कश्मीर से गवादर तक फैली इस खूबसूरत धरती पर मुख्तलिफ ज़बानों, पहनावों, मेलों ठेलों और रीत रिवाजों से बुनी ये खूबसूरत और दिलावेज रंगीनी जितनी एक दूसरे से मुख्तलिफ है उतनी ही एक दूसरे से जुड़ी है। इसमें पहचान, अपनायत, चाहत और वतनियत के धागों से बुना ये खूबसूरत सकाफती तनव्वो कभी भी एक दूसरे से जुदा नहीं लगता। रीतें रिवाजों से, तहजीबें लिबासों से, जुबानें लहजों से, मौसम मिजाजों से और इलाके पाकिस्तानियत से ऐसे रचे हैं कि एक से दूसरे की कशिश और मिठास झलकती है। पाकिस्तान में अब मोहब्बत का जो तस्वर है ना वो बहुत ज्यादा हो गया। एक दूसरे के साथ भाईचारा, एक दूसरे के साथ प्यार, एक दूसरे की रिस्पेक्ट, इस जैसा खूबसूरत मुल्क ही कोई नहीं है। मुनफरिद सकाफती रंगों में सब कुछ अलग मगर सब कुछ लड़ियों की तरह एक दूसरे से जुड़ा हुआ। यही खूबसूरती है इस पाक वतन में जिसके मौसम, पहाड़, दरिया, मैदान, दामान, वादियाँ और रेगिस्तान और इसके मुख्तलिफ इलाकों में बसी कौमें, उनकी जुबानें सब रंग बरंगे मगर पाकिस्तानियत की लड़ी में परोए हुए। इस धरती के जवान शेर जवान है तो कौमी जुबान उर्दू। खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पर उतरे वो फसले गुल जिसे अंदेशा ज़वाल न हो। यहाँ जो फूल खिले वो खिला रहे बरसों, यहाँ खज़ां को गुजरने की भी मजाल न हो। पाक सरजमीन अपने कयाम से ही इस खूबसूरत, मुनफरिद और दिल पजीर सकाफती तनव्वो से जुड़ी है जिसमें वक्त के साथ साथ चाशनी, रब्त, कबूलियत और एहसास ने फ़रोग पाया है। पाकिस्तान के यही मुनफरिद सकाफती रंग अपने अंदर कशिश रखते हैं। पाकिस्तान का खूबसूरत मुतनव्वे कल्चर अपनी इनफरादियत के साथ साथ यकजहती का खूबसूरत नमूना भी है। सादिक बलोच, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। बात करें आज़ाद कश्मीर की तो आज़ाद कश्मीर की आवाम भी पाकिस्तान का यौम आज़ादी भरपूर अंदाज में मनाने के लिए तैयारियों में मसरूफ हैं। तफसील बता रहे हैं आदिल अहमद खान।
کشمیریوں کا پاکستان کے ساتھ رشتہ قیام پاکستان سے بھی پہلے کا ہے۔ کشمیر اور پاکستان کے عوام محبتوں کے اٹوٹ رشتوں میں بندھے ہیں، جس کی وضاحت بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ نے کشمیر کو پاکستان کی شہرت قرار دے کر دی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان کا یوم آزادی کشمیری عوام بھی بھرپور ملی جوش و جذبے کے ساتھ مناتے ہیں۔ تحریک آزادی کے اندر ایک بہت بڑا جو ہم نے قربانیاں دی ہیں وہ پاکستان کے اصول کے لیے، پاکستان کے علاق کے لیے ہم نے ساری کمٹمنٹ رکھی ہے۔ پاکستان کا یوم آزادی قریب ہے اور آزاد کشمیر میں شہر شہر گاؤں گاؤں پاکستان کے سبز ہلالی پرچم لہرائے جا رہے ہیں۔ بازاروں میں بھی قومی پرچموں، جھنڈیوں، بیجز اور دیگر آرائشی اشیاء کے خصوصی سٹالز سج چکے ہیں۔ کشمیر کا جو پاکستان سے رشتہ ہے وہ لا الہ الا اللہ کی بنیاد پر ہے۔ پاکستان کے ساتھ ہمارا جینا مرنا کشمیری عوام کا پاکستان کے ساتھ منسلک ہے اور انشاءاللہ مرتے دم تک ہم پاکستان کے حامی رہیں گے۔ آزاد کشمیر میں جشن یوم آزادی منانے کے لیے تمام تیاریاں مکمل ہیں اور اس سلسلے میں ترتیب دی گئی تقریبات کو حتمی شکل دی جا چکی ہے۔ کشمیری عوام یوم یکجہتی کشمیر بھرپور انداز میں منا کر تجدید عہد کرتے ہیں کہ کشمیر اور پاکستان کے عوام یکجان دو قالب اور ناقابل تقسیم وحدت ہیں۔ عادل احمد خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، مظفر آباد، آزاد کشمیر۔ پاکستان نے بھارت میں بی جے پی حکومت کی جانب سے 14 اگست کو تقسیم کی ہولناکیوں کی یاد کا دن منانے کے شرارت پر مبنی اقدام کی شدید مذمت کی ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے رد عمل دیتے ہوئے کہا ہے کہ آزادی سے متعلق واقعات پر سیاست کرنے سے باز رہے اور بہتر مستقبل کے لیے قربانیاں دینے والوں کی یادوں کا احترام کرے۔ ترجمان نے کہا ہے کہ بی جے پی IRSS حکومت مخصوص ایجنڈے کے تحت ایک بار پھر سے منافقانہ اور یک طرفہ طور پر 1947 میں آزادی کے بعد رونما ہونے والے المناک واقعات اور بڑے پیمانے پر ہجرت کے بارے میں رویہ افسوسناک ہے۔ بی جے پی حکومت اپنے منقسم سیاسی ایجنڈے کے حصے کے طور پر تاریخ کی مسخ شدہ تشریح کے ذریعے عوام کے جذبات سے کھیلنے کی کوشش کر رہی ہے۔ ترجمان نے کہا کہ اگر بھارتی رہنماؤں کو حقیقی طور پر تکلیف اور درد کی پرواہ ہے تو انہیں ہندوستان میں مسلمانوں اور دیگر اقلیتوں کے حالات کو بہتر بنانے کے لیے کام کرنا چاہیے۔ ترجمان نے کہا کہ پچھلی 7 دہائیاں ان ناقابل تردید ثبوتوں سے بھری ہوئی ہیں کہ ہندوستان کی سیکولرزم کی حمایت ایک دھوکہ تھی۔ حقیقت یہ ہے کہ آج بھارت میں ایک غیر اعلانیہ ہندو راشٹر ہے جس میں دوسری مذہبی اقلیتوں کے لیے کوئی جگہ اور رواداری نہیں ہے، خاص طور پر مسلمانوں کے لیے جنہیں امتیازی سلوک، ظلم و ستم اور سیاسی اور سماجی طور پر اخراج کا سامنا ہے۔ ناظرین، بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں بھارتی فوج کی طرف سے ریاستی دہشت گردی کا سلسلہ جاری ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق قابض فورسز نے تازہ کارروائی کے دوران ضلع بڈگام میں 3 نوجوان شہید کر دیے۔ فوجیوں نے نوجوانوں کو ضلع کے علاقے وتھر ہیل میں محاصرے اور تلاشی کی کارروائی کے دوران شہید کیا۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے رہنماؤں نے ممتاز کشمیری رہنما شیخ عبدالعزیز شہید کو 14ویں برسی پر شاندار خراج عقیدت پیش کیا۔ شیخ عبدالعزیز کو بھارتی فوجیوں نے 11 اگست 2008 کو گولی مار کر شہید کر دیا تھا۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے وائس چیئرمین شبیر احمد شاہ نے نئی دہلی کی بدنام زمانہ تہاڑ جیل سے ایک پیغام میں کہا کہ شیخ عبدالعزیز نے اپنی پوری زندگی کشمیر کاز کے لیے وقف کر دی۔ نظر بند حریت رہنما نعیم احمد خان نے کہا کہ شیخ عزیز نے کشمیر کاز کے لیے اپنی جان کا نذرانہ بھی پیش کیا۔ غلام محمد خان سوپوری، سید بشیر اندرابی، زمرودہ حبیب، فریدہ بہن جی، محمد فاروق رحمانی، شیخ عبد المتین سمیت دیگر حریت رہنماؤں نے کہا کہ کشمیری عوام اپنے شہداء کی قربانیوں کو رائیگاں نہیں جانے دیں گے۔ نئی دہلی میں پاکستان انڈیا پیپلز فورم فار پیس اینڈ ڈیموکریسی نے اپنی سفارشات میں بھارت سے مطالبہ کیا کہ کشمیر میں تمام سماجی اور سیاسی قیدیوں کو فوری طور پر رہا کیا جائے۔ بھارت صحافی اور میڈیا ہاؤسز کو خوفزدہ کرنا بند کرے۔ انہوں نے مسئلہ کشمیر کو پاکستان کے ساتھ بات چیت کے ذریعے حل کرنے پر بھی زور دیا۔ بھارتی ریاست اتر پردیش کے ہلند شہر میں نفرت انگیز جرائم کا ایک اور واقعہ پیش آیا ہے۔ ایک 17 سالہ مسلمان نوجوان ساحل صدیقی کو بجرنگ دل کے کارکنوں نے تشدد کا نشانہ بنایا۔ یہ واقعہ اس وقت سامنے آیا جب ہندو انتہا پسندوں کے ہجوم کی طرف سے ایک نوجوان لڑکے کو زد و کوب کرنے کی ویڈیو ٹویٹر پر وائرل ہوئی۔ ساحل کے والد کا کہنا ہے کہ ان کے بیٹے کو بے دردی کے ساتھ مارا گیا، چھاتی میں گہری چوٹیں آئی ہیں اور اس کی ناک کی ہڈی بھی ٹوٹ گئی ہے۔ بھارت میں اپوزیشن جماعتوں کی حکومتوں کو کمزور کر کے گرانے جیسے گھناؤنے کھیل کی ماہر بی جے پی کو ہی شدید دھچکا لگا ہے۔ ریاست بہار میں حزب اقتدار جنتا دل یونائٹڈ نے بی جے پی سے اپنی راہیں جدا کر لی ہیں۔ اب ریاست میں جنتا دل اور RJD کی حکومت بننے جا رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ نتیش کمار نے مستعفی ہونے کے بعد ایوان میں دوبارہ اکثریت حاصل کرنے کا دعویٰ کر دیا ہے۔
اور ناظرین، ڈیرہ اسماعیل خان میں آرمی کوئک ریئیکشن فورس کی کامیاب کارروائی میں 2 دہشت گرد مارے گئے۔ ISPR کے مطابق کراچی میں پولیس کی گاڑی کے قریب بارودی سرنگ کا دھماکہ ہوا۔ آرمی کوئک ریئیکشن فورس فوری طور پر علاقے میں پہنچی اور جائے حادثہ کو حصار میں لے لیا۔ مارے جانے والے دہشت گردوں سے ہتھیار اور گولہ بارود برآمد کیا گیا ہے۔ بحری امور کے وفاقی وزیر فیصل سبزواری نے کراچی میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ پاک فوج کے خلاف شہباز گل کی ہرزہ سرائی قابل قبول نہیں۔ شہباز گل کے بیان کے پیچھے کچھ اور مقاصد کار فرما ہیں، تفصیل بتا رہے ہیں سہیل جمالی۔ وفاقی وزیر بحری امور فیصل سبزواری نے صحافیوں سے بات کرتے ہوئے کہا کہ پاک فوج کا ادارہ قابل احترام ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما شہباز گل کی جانب سے مسلح افواج کے خلاف علل اعلان بغاوت پر اکسایا گیا، یہ ایک سوچے سمجھے منصوبے کا حصہ لگتا ہے۔ شہباز گل صاحب نے کھلم کھلا پاکستان کی فوج کو کے افسران کو، اس کے جوانوں کو بغاوت پر اکسانے کی گفتگو کی ان انٹرپٹڈ۔ ملک جس مشکل میں ہے، کہاں سوات کے مسائل، کہاں بلوچستان کے مسائل، کہاں سرحدوں کے مسائل، کہاں طالبان کے مسائل، اس میں افواج پاکستان پر کھلم کھلا حملہ آور ہو رہے ہیں۔ آزادی اظہار رائے پاکستان کی ریاست کی سلامتی سے کم ہے۔ فیصل سبزواری نے کہا کہ MQM پاکستان نے وزیر اعظم شہباز شریف کا ساتھ اصولوں کی بنیاد پر دیا۔ وزیر بحری امور نے صحافیوں کے سوالات پر کہا کہ موجودہ حکومت کراچی اور گوادر کی بندرگاہوں کی ترقی کے لیے ٹھوس اقدامات کر رہی ہے، جس سے نہ صرف ملکی معیشت میں بہتری آئے گی بلکہ اگلے برس ان بندرگاہوں سے حاصل ہونے والا منافع دگنا ہو جائے گا۔ سہیل جمالی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ مسلم لیگ نون پنجاب کی ترجمان عظمیٰ بخاری کہتی ہیں کہ پاکستانی قوم اپنے شہداء کی مقروض ہے اور ان سے بہت پیار کرتی ہے۔ افسوس کہ عمران خان کی فسادی سیاست نے ایسے ٹولے کو جنم دیا ہے جس کو اقدار اور روایات کا کوئی لحاظ نہیں۔ طاہر جعفری کی رپورٹ دیکھیے۔ لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے عظمیٰ بخاری نے کہا کہ عمران خان کے منہ کو اقتدار کا خون لگا ہوا ہے، اس لیے وہ کسی کو بخشنے کے لیے تیار نہیں۔ انہوں نے کہا کہ بلوچستان ہیلی کاپٹر حادثے پر سوشل میڈیا کمپین سے تحریک انصاف کے ناپاک عزائم ظاہر ہوتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ عدلیہ اور افواج پاکستان سمیت اداروں کے خلاف سازشوں کا آغاز تحریک عدم اعتماد کے بعد ہوا۔ عظمیٰ بخاری نے کہا کہ عمران خان عدلیہ اور اسٹیبلشمنٹ کو دھمکا رہے ہیں کہ ان کا ساتھ نہ دیا گیا تو اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے۔ مسلم لیگ نون کی رہنما نے کہا کہ عمران خان سے ابھی فورن فنڈنگ کا حساب لینا باقی ہے۔ عمران خان ایک نمبر کا جھوٹا، فراڈ، بددیانت، زکوٰۃ کھانے والا ایک بہت بڑا فراڈیا ہے، جو آپ بچوں کو استعمال کر کے جو ہے وہ اقتدار کی کرسی پر کسی بھی طرح اس کو بیٹھنا ہے۔ بشرا بیگم اپنے سیاسی مخالفین کو ارسلان بیٹے کے ذریعے غداری سے جوڑ رہی تھی، آج شہباز گل بیٹے کو کس سے جوڑنا ہے؟ آج شہباز گل کی کیوی جو ہے، جو اس نے عمران خان کے کہنے پہ کی، اس کو کس کے ساتھ جوڑا جائے؟ انہوں نے کہا کہ ہندوستان کہتا ہے جو ہم نہیں کر پائے وہ عمران خان نے کر دکھایا، پوری قوم افواج پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے۔ ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ اداروں کے خلاف پروپیگنڈا شہباز گل کا انفرادی فعل نہیں بلکہ تحریک انصاف کا پالیسی بیان ہے۔ عظمیٰ بخاری نے کہا کہ عمران خان شہباز گل کو اکیلا چھوڑ کر بنی گالہ میں چھپے بیٹھے ہیں۔ طاہر جعفری، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ راولپنڈی میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے مسلم لیگ نون کے رہنما ملک ابرار کا کہنا تھا کہ سوشل میڈیا پر ہیلی کاپٹر حادثے پر منفی مہم سے عوام کے جذبات مجروح ہوئے ہیں۔ قوم انہیں کبھی معاف نہیں کرے گی۔ ہم اس چیز کی پرزور مذمت کرتے ہیں جو سوشل میڈیا میں ہماری پاک فوج کے حوالے سے جن لوگوں نے چند منفی پروپیگنڈا کر کے ایک ایسا سلسلہ چلایا جس سے ہر دل جو ہے دکھ گیا۔ جو بھی پاکستان میں بسنے والا تھا، چاہے چھوٹا ہو یا بڑا، ماں ہو، بہن ہو، بیٹی ہو، پاکستان میں بسنے والے ہر شخص اس سے رنجیدہ ہوئے۔ چیئرمین پاکستان علماء کونسل حافظ طاہر محمود اشرفی نے کہا ہے کہ سوشل میڈیا پر کچھ عناصر نے مذموم مہم چلائی، افواج اور عوام کے درمیان تقسیم کی سازش کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ اسلام آباد میں نیوز کانفرنس کے دوران حافظ طاہر محمود اشرفی نے کہا کہ مسلح افواج ہمارا فخر ہیں، قوم ان کے ساتھ ہے۔ انہوں نے کہا کہ جمعے کو شہداء کے لیے خصوصی دعا کا اہتمام کیا جائے گا۔ اور ناظرین، پاکستان ٹیلی ویژن کی سابق ڈائریکٹر نیوز اور کرنٹ افیئرز رفعت نذیر اسلام آباد میں انتقال کر گئی۔ رفعت نذیر کو آج صبح سانس کی تکلیف کے باعث نجی ہسپتال میں منتقل کیا گیا، لیکن وہ جاں بر نہ ہو سکیں۔ مرحومہ کی نماز جنازہ کل دن 12:30 بجے H11 قبرستان اسلام آباد میں ادا کی جائے گی۔
پاکستان ٹیلی ویژن کے کراچی مرکز سے اپنے کیریئر کا آغاز کرنے والی رفعت نذیر نے کراچی یونیورسٹی سے ماسٹرز ڈگری حاصل کرنے کے بعد پاکستان ٹیلی ویژن کو بطور پروڈیوسر جوائن کیا۔ انہوں نے پاکستان ٹیلی ویژن میں رپورٹر اور ایڈیٹر کی حیثیت سے بھی فرائض انجام دیے۔ پی ٹی وی نیوز میں سینئر رپورٹر کے طور پر کام کے دوران رفعت نذیر نے دنیا کے مختلف ممالک سے بھی ادارے کے لیے رپورٹنگ کی۔ انہوں نے وزیر اعظم ہاؤس میں وی آئی پی بیٹ رپورٹر کے طور پر مختلف سربراہان مملکت کی مصروفیات کی بھی رپورٹنگ کی۔ سابق ڈائریکٹر نیوز اینڈ کرنٹ افیئرز رفعت نذیر پی ٹی وی ورلڈ کی بھی سربراہ رہیں۔ مرحومہ گزشتہ کچھ عرصے سے کینسر کے مرض میں مبتلا تھیں۔ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے سابق ڈائریکٹر نیوز رفعت نذیر کے انتقال پر اظہار افسوس کرتے ہوئے کہا ہے کہ ان کی ادارے کے لیے خدمات کو تا دیر یاد رکھا جائے گا۔ انہوں نے مرحومہ کی مغفرت اور لواحقین کے لیے صبر جمیل کی دعا کی۔ وفاقی سیکرٹری اطلاعات و چیئرپرسن پی ٹی وی شاہرہ شاہد اور ایم ڈی پی ٹی وی سید مبشر توقیر شاہ نے بھی رفعت نذیر کی وفات پر دکھ اور غم کا اظہار کیا ہے۔ اپنے تعزیتی پیغامات میں انہوں نے مرحومہ کے خاندان سے اظہار تعزیت کیا۔ پاکستان ٹیلی ویژن نیوز اسلام آباد اور تمام مراکز کے افسران، پروڈیوسرز، رپورٹرز اور دیگر سٹاف اپنی دیرینہ رفیق کی رحلت پر افسردہ ہیں اور لواحقین کے غم میں برابر کے شریک ہیں۔ السلام علیکم، میں ہوں قاسم علی۔ ناظرین، آپ کو آگاہ کریں کہ کراچی کے مختلف علاقوں فیصل بیس، قائد آباد، جناح ٹرمینل، کرنگی، ڈی ایچ اے، گڈاب ٹاؤن، سعدی ٹاؤن، سرجانی، ناظم آباد اور دوسرے علاقوں میں کہیں ہلکی اور کہیں تیز بارش ہوئی۔ تفصیل محمد زبیر الدین سے۔ بارش کے تیسرے اسپیل میں 9 دن کے وقفے کے بعد ابر رحمت ایک دفعہ پھر شہر قائد میں جل تھل کرنے کو شروع ہوئی اور وقفے سے مختلف علاقوں میں ہوتی رہی۔ سب سے زیادہ بارش شارع فیصل پر 51 ملی میٹر، قائد آباد میں 45 ملی میٹر جبکہ گڈاب ٹاؤن میں 35 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی۔ بارش کے باعث شہر میں جاری 3 دن سے حبس کی کیفیت ختم ہوئی، وہیں موسم بھی قدرے بہتر ہوا۔ یہ بارش کی وجہ سے بڑی گندگی ہو گیا، جگہ جگہ کیچڑ پڑا ہوا ہے، اب چلنے پھرنے کی بڑی مصیبت ہے۔ روڈوں پہ ٹریفک جام ہو جاتا ہے، سارا بریج یہ وہ، اور پانی اتنا بہتا ہے، سیوریج کا نظام صحیح نہیں ہے۔ راستے میں پانی ہر جگہ پہ کھڑا ہے، کہیں پہ پانی کی نکاسی نہیں ہے، آنے جانے میں مشکلات، بائکیں بند ہو رہی ہیں۔ صوبہ سندھ کے دیگر اضلاع مٹھی، سانگڑ، حیدرآباد، تھرپارکر، شہداد پور، شاہ پور، چاکر میں بھی گرج چمک کے ساتھ بارش کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے جبکہ نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہونے کی اطلاعات ہیں۔ محمد زبیر الدین، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ پنجاب، سندھ، بلوچستان، خیبر پختونخوا اور کشمیر میں بعض مقامات پر بارش ہوئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق خیبر پختونخوا، کشمیر، پنجاب، سندھ، شمال مشرقی بلوچستان اور گلگت بلتستان میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کا امکان ہے جبکہ جنوبی بلوچستان میں چند مقامات پر موسلا دھار بارش کی بھی پیشگوئی کی گئی ہے۔ موسم کا حال آپ جان چکے ہیں، رخ کریں گے واپس مین ڈیسک کا۔ بہت شکریہ قاسم آپ کا۔ اور ناظرین، اب آپ کو بتائیں کہ عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں میں نمایاں کمی دیکھی گئی ہے۔ برطانوی خام تیل کی قیمت 94.80 ڈالر فی بیرل جبکہ امریکی خام تیل 89 ڈالر فی بیرل میں فروخت ہو رہا ہے۔ یہ گزشتہ 6 ماہ میں خام تیل کی کم ترین قیمتیں ہیں۔ تیل کی عالمی قیمتوں میں کمی کی کئی وجوہات ہیں۔ تاجروں کا خیال ہے کہ دروجبہ پائپ لائن سے تیل کی سپلائی دوبارہ شروع ہونے کی امید اور بین الاقوامی سطح پر کساد بازاری کے خدشے کے پیش نظر عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں خاطر خواہ کمی دیکھنے میں آ رہی ہے۔ ناظرین، آگے بڑھتے ہیں، کچھ بات کر لیتے ہیں پاکستان اور ڈنمارک کے درمیان بین الحکومتی فریم ورک معاہدے کی جس پر دستخط ہوئے ہیں اور اس کے تحت پاکستان کو قابل تجدید توانائی پانی کی فراہمی کے نظام کے لیے بلا سود قرضے دیے جائیں گے۔ سیکرٹری وزارت اقتصادی امور اور ڈنمارک کی سفیر نے اسلام آباد میں اس معاہدے پر دستخط کیے ہیں۔ وزیر اقتصادی امور سردار ایاز صادق نے فیصل آباد اور لاہور میں ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ کے منصوبوں کے لیے ڈنمارک کے تعاون کو سراہتے ہوئے دونوں ملکوں کے درمیان مختلف شعبوں میں تعاون کو وسعت دینے پر زور دیا۔ انہوں نے دو طرفہ اقتصادی تعاون کے فروغ کے لیے فریم ورک معاہدے کو اہم پیش رفت قرار دیا ہے۔ اور خارجہ امور کی وزیر مملکت ہنا ربانی کھر سے نیدرلینڈز کے سفیر واٹر پلومپ نے اسلام آباد میں الوداعی ملاقات کی اور دو طرفہ تعلقات کے فروغ پر تبادلہ خیال کیا۔ وزیر مملکت نے واٹر پلومپ کی خدمات کو سراہتے ہوئے دونوں ملکوں کے درمیان مختلف شعبوں میں تعاون کو وسعت دینے کے عزم کا اعادہ کیا۔
वज़ीर आज़म के मुशीर इंजीनियर अमीर मकाम कहते हैं कि पाकिस्तान की एक मजबूत सकाफत और अदब है, हमें अपनी सकाफत और अदब को दुनिया में उजागर करना चाहिए। वज़ारत सकाफत लोक वर्सा के सरबराहान के इजलास से खिताब करते हुए इंजीनियर अमीर मकाम ने कहा कि मकामी ज़बानों के साथ साथ तमाम ज़बानों को फ़रोग़ देना चाहिए। उन्होंने कहा कि हम सबको अपनी ज़ात के लिए नहीं, मुल्क के लिए नेक खलूस और जज्बे के साथ काम करना चाहिए। इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आज़म के मुशीर इंजीनियर अमीर मकाम ने कहा कि एक मखसूस टोला मुसलसल पाकिस्तान के मफादात के खिलाफ काम कर रहा है। इदारों को बदनाम करना इमरान नियाज़ी के कारनामे हैं। उन्होंने कहा कि PTI के सरबराह ने मईशत, माशरत और तहजीब को तबाह किया। इमरान नियाज़ी और उसके टोले को रोकना वक्त की ज़रूरत है।